अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माज़रत के साथ मैं हूं शाहिद बेतला। -1 की गूंज मुल्क में अभी भी सुनाई दे रही है। अपोजिशन कह रही है कि मुल्क में इमरान खान साहब की हुकूमत का एक एक दिन भारी है। पीटीआई हमें काफी डिटरमेंट नजर आती है कि वो 5 साल पूरे करेगी। दूसरी तरफ अपोजिशन ये कह रही है कि स्पीकर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मूव लाई जाएगी और उसमें उनको कामयाबी भी मिलेगी। वो बहुत पुरउम्मीद नजर आते हैं कि वो नंबर पूरे करने में कामयाब हो सकेंगे। स्पीकर को हटाने के लिए सिंपल मेजोरिटी की जरूरत होगी, जो कि नंबर 172 का बनता है। इस पर बात करेंगे। अरशद मलिक के फैसले से अपेरेंटली नून लीग को फायदा होता नजर आ रहा है, लेकिन लीगल एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि इतना आसान नहीं है कि नून लीग को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जहां पर उनकी अपीलें पड़ी हुई हैं, जेर समाअत हैं, उनको किसी किस्म का बड़ा रिलीफ मिल सके। उनका यह कहना है कि पूरे केस को और खास तौर पर उस वीडियो को जिसमें अरशद मलिक साहब ने एतराफ किया था कि उन पर दबाव है, उसका क्रॉस एग्जामिनेशन होने की जरूरत होगी और फिर उसके बाद फैसला हो सकेगा कि उनको रिलीफ मिलता है या नहीं। इस पर भी बात करेंगे। और दूसरी तरफ लेफ्टिनेंट जनरल खालिद नईम लोधी साहब की जानिब से एक आर्टिकल लिखा गया है नेशनल डायलॉग के नाम से। 2 आर्टिकल्स इन्होंने 2 हिस्सों में लिखा है एक आर्टिकल को, और उसमें उन्होंने डिबेट की है कि पाकिस्तान का जो निजाम है ये डिलीवर नहीं कर सकता, ये अवामी फलाह के लिए इतना सूदमंद नहीं है। इस तमाम निजाम को रिवाइज होने की जरूरत है, रिजुविनेट होने की जरूरत है और बहुत सारी इस्लाहात की जरूरत है। उन्होंने कहा कि फौज में इस्लाहात की जरूरत है, अदलिया में इस्लाहात की जरूरत है, पार्लियामेंट में इस्लाहात की जरूरत है। उन्होंने ये भी डिबेट की है कि सिर्फ नेशनल सिक्योरिटी फौज या सरहदों से मुतालिक नहीं हो सकती, बल्कि मईशत भी नेशनल सिक्योरिटी का अहम हिस्सा है, निजाम अदल भी नेशनल सिक्योरिटी का अहम हिस्सा है और दूसरे इदारे हैं वो भी नेशनल सिक्योरिटी में अहम किरदार अदा करते हैं। इस पर बात करेंगे। और उन्होंने कौमी हुकूमत की तश्कील के लिए भी प्रपोज किया है कि कौमी हुकूमत आनी चाहिए जो टेक्नोक्रेट्स पर मुश्तमिल हो। इस तमाम जो सूरत हाल है या टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट का उनके जहन में क्या खाका है, इस पर उनसे बात करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। मुल्क में -1 की गूंज रही है और कहा जा रहा है कि अगले कुछ जो महीने हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। दूसरी तरफ अपोजिशन दो कमजोर नजर आती है, लेकिन अब उनकी जानिब से एक बड़ा अहम फैसला सामने आया है कि स्पीकर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मूव लाई जाए। देखना यह है कि इसमें कामयाबी उनको मिल पाती है या नहीं। और अरशद मलिक जज जो हैं उनकी बरतरफी हुई है। अपेरेंटली ये लग रहा है कि मुस्लिम लीग नून को फायदा होगा, लेकिन ये भी पॉसिबल है कि जो तफसीली फैसला आए उसमें यह कहा जाए कि चूंकि अरशद मलिक साहब के साथ नून लीग के ताल्लुकात थे, नून लीग उनको ब्लैकमेल कर रही थी या नून लीग ने ही अरशद मलिक साहब को लगवाया था, तैनात करवाया था, और जो जज बशीर अहमद थे एहतसाब कोर्ट के उस वक्त, तो उन पर अदम एतमाद किया था, जिसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला किया था। तो ये भी पॉसिबल है कि नून लीग के खिलाफ फैसला आ जाए। इन तमाम इश्यूज पर बात करने के लिए पीपल्स पार्टी के इंतहाई सीनियर रहनुमा चौधरी एतजाज अहसन साहब हमारे साथ हैं। एतजाज अहसन साहब, -1 का काफी ज्यादा शोर है, आपको कहीं इमरान खान साहब -1 होते नजर आ रहे हैं या अपोजिशन सिर्फ सियासत कर रही है? जो अभी तक तो देखा है वो नून लीग वाले तो आगे जाके सेटल ही करते हैं, उनकी तो रविश में ये है। लेकिन जो बात देखने वाली है कि -1 किसी जमात में भी नहीं हो सकता। आप मियां नवाज शरीफ को माइनस नहीं कर सकते। अगर वो नहीं चाहता तो वो मतलब जमात उसके साथ सारी और वोटर उसके साथ चला जाए। आप बिलावल भुट्टो को, चेयरमैन बिलावल को आप माइनस नहीं कर सकते। उसको भी आप माइनस करेंगे तो वोटर तो और जियालत और सारा जो सपोर्ट सिस्टम पूरी है वो तो बिलावल, चेयरमैन बिलावल के साथ ही रहेगी। अगर कोई मतलब करता है बीच में से कि वो उनकी जगह लेने की कोशिश करता है, तो वो तो जो वोटर है, जियाला है, वो पब्लिक जो भी सपोर्ट करती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, वो चेयरमैन बिलावल के साथ जाएगी, वो मेरे साथ नहीं चल पड़ेगी। इसी तरह पीटीआई में इमरान खान की पोजीशन है। इमरान खान को अगर -1 किसी पीटीआई का वोटर का एमएनए समझता है कि वो मिलकर -1 कर लेंगे, तो वो बड़ा मुश्किल है। वो पार्टी साथ नहीं जाएगी। बहुत
रेजिस्टेंस होगी और जो मेंबर्स वोट करेंगे अपनी पार्टी लीडरशिप के खिलाफ, जिस तरह कि अगर वो पीपल्स पार्टी के खिलाफ वोट कर रहे हो या चेयरमैन बिलावल के खिलाफ या नवाज शरीफ के खिलाफ, और उनको पता हो कि ये उनसे उसको नवाज शरीफ को माइनस किया जा रहा है इस प्रोसेस से, और शहबाज शरीफ क्यों ना, भाई क्यों ना करे, वो नवाज शरीफ या मरियम को माइनस नहीं कर सकते, और मरियम अगेन नवाज शरीफ ये माइनस नहीं हो सकते. So I don't think this can carry. दिस कैन कैरी. अच्छा चौधरी साहब ये फरमाइए, कोई नेशनल गवर्नमेंट का सिलसिला भी नहीं देखते? चूंकि बहुत सारा डिबेट हम डिस्कशन ये देख रहे हैं कि चूंकि पीटीआई डिलीवर नहीं कर सक रही है, बल्कि निज़ाम में तब्दीली की भी बहुत सारी बातें हो रही हैं, तो इस सारे सिनेरियो में कहीं इंटरिम गवर्नमेंट प्लेस नजर आती है आपको? मुश्किल लगता है. इंटरिम गवर्नमेंट का तो कोई कॉन्सेप्ट नहीं है ना. अगर इस असेंबली में करना है तो असेंबली तो वही है, उसमें कोई मतलब है जो गवर्नमेंट का की जो साख्त है और हैयत है वो तो इस असेंबली से ही निकलती है ना, और इस असेंबली में फर्क कोई नहीं आएगा. और कौन लेना चाहेगा इस वक्त हुक्मरानी? ये जो हालात आगे चैलेंजेस है, कौन लेना चाहेगा? बड़ी मुश्किल है इन पर में डालेगा जो अपने आपको इस वक्त वजीर आजम बनाएगा. और लोगों का बाकियों का तो ख्याल होगा इमरान खान फंसा रहा है बीच में बिल्कुल इलेक्शन तक. हमें क्या जरूरत है आने की? जब भी इलेक्शन होते हैं ये सलीब इसके कंधों पे है, वो उठाए रखे. और पाकिस्तान बिल्कुल अनगवर्नेबल हुआ है. पाकिस्तान में बड़ी दुश्वारियां हैं, और ये जमहूरियत को बचाने के लिए और डेमोक्रेटिक वैल्यूज को बचाने के लिए सबको इकट्ठा बैठ के और बातचीत करनी पड़ेगी कि इसका क्या करना है, क्या नतीजा किस तरफ लेके जा रहा है. ये फैसला ये पार्लियामेंटेरियंस का ही होना चाहिए, और पार्लियामेंटेरियंस का ही मेरे ख्याल में होगा. और उसमें मुझे कोई इस तरह का खतरा है इमरान खान को नजर नहीं आता, क्योंकि उसने अगर 160 वोट लिए हैं बजट में. बजट एक मौका था. मेरा तो ख्याल था कि ख्वाजा आसिफ ने जिस तरह बयानात दिए हैं कि हम हर आईनी तरीका इस्तेमाल करेंगे और हम उड़ा देंगे और गिराएंगे इस गवर्नमेंट को, तो मेरा तो ख्याल था कि ये बजट में डिफीट देंगे. बजट आसान तरीका था, आसान तरीका निकालने का एक हुकूमत को और एक वजीर आजम को बजट पे वोट होता है. अगर बजट पास ना हो तो हुकूमत कोई खर्चा ही नहीं कर सकती. एक लॉक जैम हो जाता है, सारी गवर्नमेंट फ्रीज हो जाती है. बिल्कुल सही. और जिसकी मिसाल पाकिस्तान में नहीं मिलती, पर वो आसान तरीका इसलिए था कि उसके लिए अपोजिशन को दरकार होते हैं 100 जितने भी मेजॉरिटी है, जो जितने भी मेंबर हाजिर हैं उस वक्त हाजिर हैं. इस वक्त लगता है कि 160 और 119 100 तकरीबन 280 तकरीबन मेंबर्स थे. तो 280 की मेजॉरिटी बजट में चाहिए, 140 चाहिए आपको बजट में डिफीट करने के लिए जी. लेकिन अगर आप नो कॉन्फिडेंस मोशन मूव करते हैं, फिर जो नो कॉन्फिडेंस मोशन मूव करता है उसको मेजॉरिटी ऑफ द टोटल मेंबरशिप ऑफ द हाउस चाहिए जी. उसको 342 की 172 चाहिए, 172 चाहिए. उसका हाफ 171 हुए और मेजॉरिटी 172 हुई. तो चौधरी साहब आपको नजर आ रहा है कि इमरान खान साहब, जैसे आप खुद भी कह रहे हैं, अनगवर्नेबल हुआ है मुल्क, तो इंतखाबात की तरफ जा सकते हैं? फ्रेश इलेक्शन में आप तमाम मसाइल का हल देखते हैं? मुझे तो आई डोंट नो इमरान खान क्या करना चाहेंगे बट आपके घर पर भी तशरीफ लाए थे पिछले दिनों जी. मेरे वालिद मेरे बड़े भाई की फौतीदगी पे वो दुआ करने उनके मेरे घर नहीं आए थे. प्रोफेसर डॉक्टर इजाज अहसन के घर में आए थे. मैं ये समझता हूँ कि वो उनको भी क्या जरूरत है असेंबली डिसॉल्व करने की. असेंबली डिसॉल्व होगी अगर ये ऑपोजिशन एक 172
आदमी पेश कर देती है। ये पहले बजट में उनको इतने नहीं चाहिए थे, बजट के लिए तो सिर्फ 140 चाहिए। बिल्कुल सिंपल अब मेजॉरिटी। उनको मेजॉरिटी ऑफ द होल हाउस चाहिए, 172 चाहिए। तो 172 जो है, 172 अगर ऑपोजिशन को बिलफर्ज, मुझे नहीं पता उनके, अगर शहबाज शरीफ और ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं कि वो आईनी तरीके से उड़ाएंगे, हराएंगे और निकालेंगे इमरान खान को, तो आईनी तरीका तो यही है। आईनी तरीके तो 3 हैं कि एक वो इस्तीफा दे दें, एक वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हार जाए, और ये बुनियादी तौर पे 2 है आईनी तरीके। तो अब अगर वो या बजट पे आ जाए, या बजट पे, तीसरा वो ठीक है, बजट पे हार जाए। चौधरी एतजाज अहसन साहब, ये बताइए कि जो ऑपोजिशन कह रही है कि स्पीकर के अगेंस्ट नो कॉन्फिडेंस मूव की जाएगी, आपको कोई कामयाबी नजर आती है ऑपोजिशन के लिए? मुश्किल, मेहनत करनी पड़ेगी, ऑपोजिशन को मेहनत करनी पड़ेगी उस पर। और क्योंकि अगर बजट पे 119 वोट ला सके हैं, तो मेरा तो मशवरा होगा कि स्पीकर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन ना मूव करें, पर अगर कामयाब हो जाते हैं तो बहुत बड़ी कामयाबी है। बिल्कुल सही है सर। जज अरशद मलिक का फैसला आया है, मुस्लिम लीग नून को इसका नुकसान होगा, फायदा होगा? नून लीग अभी से मिठाइयां खा रही है, जबकि उस जज को तैनात भी इन्होंने ही करवाया था, तो इनके खिलाफ भी फैसला आ सकता है फर्दर? देखिए, पहली बात यह है कि फैसला अगर करना है, ये एडमिनिस्ट्रेटिव फैसला है। ये 5 जज एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी में बैठे हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी का जुडिशियल उसका वकार नहीं है, और जुडिशियल स्टेटस नहीं है, अदालती स्टेटस नहीं है। यानी ये फैसला किसी और अदालत पे बाइंडिंग नहीं है। ये किसी और अदालत इस पे 7 जज हाईकोर्ट के 7 जजों ने, बहुत बड़ी बात होती है, फैसला कर दिया है एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे। हाँ, इसको इस्तेमाल कर सकेंगे नून लीग वाले, मतलब शहादतों में, सबूत में अपनी बेगुनाही के लिए वो उस फैसले को अगर रिक्विजिशन करे, तो वो उनके हक में वो एक सबूत आ सकता है। वो भी बाइंडिंग नहीं है, कंक्लूसिव नहीं है, हतमी नहीं है। अब फैसला ये करना है, जो मुस्लिम लीग नवाज वाले हैं, उनको ये फैसला करना है कि वो इस फैसले को, जो एडमिनिस्ट्रेटिव फैसला है, जुडिशियल फैसला नहीं है, उस पर इन्हिसार करें या ना करें। अगर इन्हिसार करेंगे तो जो प्रोसिक्यूशन है वो लामाला, वो कहेगी कि जी वो वीडियो कैसेट, जो वीडियो रिकॉर्डिंग है, वो तलब की जाए, और प्रेस कॉन्फ्रेंस जो की है मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने की, जो असल में प्रेस कॉन्फ्रेंस शहबाज शरीफ की थी, पर उन्होंने मरियम दीदी को उसमें इजाजत दी कि आप भी बोल दें, और वो बोली जब, तो उन्होंने एक टेप चलाई, उसकी बुनियाद पे निकल के एडमिनिस्ट्रेटिव जज ने ये फैसला किया। बिल्कुल सही है, एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी ने। अब जो बुनियाद है उसको तो पेश करना पड़ेगा ना, वो वहां से मामला नहीं हिलता, वहां से मामला कहीं नहीं जाता। वो टेप जो है वो बतानी पड़ेगी, दिखानी पड़ेगी, फिर उसके लिए जिन्होंने चलाई है उनको अदालत में पेश होके शहादत देनी पड़ेगी, जिरा को फेस करना पड़ेगा। जिरा फिर बहुत वाइड और ब्रॉड हो सकती है, जिसमें अगर क्या मरियम बीबी को खुद पेश होना पड़ेगा, उन्होंने टेप पेश की है, उनको फिर पूछा जा सकेगा कि वो सना बुच्चे का जो रिमार्क में जो उन्होंने कहा था कि मेरी तो कोई जायदाद है ही नहीं, ना पाकिस्तान में ना बाहर, वो उनके सामने आएगी। वो क्रॉस एग्जामिनेशन तो फिर बड़ा वाइड उसका स्कोप होता है। और वो शहबाज, तो आप कह रहे हैं कि इनको इतनी आसानी से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ नहीं मिल सकेगा इस डिसीजन के बाद? नहीं, ये नहीं, ये
वो बेल मैटर नहीं है, इसमें तो वो अक्विटल मांग रहे होंगे। जी बिल्कुल। इसमें तो अदालत को थरली जाना पड़ेगा। वो पिछला फैसला भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट का इनकी मदद नहीं, जो बेल पे किया था जमानत पे मियां साहब की, वो भी इनकी मदद नहीं कर सकेगा। चौधरी एतजाज अहसन साहब, आपका बहुत शुक्रिया। अगले सेगमेंट में हम बात करेंगे लेफ्टिनेंट जनरल नईम खालिद लोधी साहब की जानिब से नेशनल गवर्नमेंट प्रपोज की गई है कि हमें एक तो इदारों की रीडेफिनेशन करने की जरूरत है, इदारों में इस्लाहात लाने की जरूरत है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि सिस्टम जो है वो डिलीवर करने में नाकाम हो गया है, इसलिए सिस्टम का भी नए सिरे से जायजा लेने की जरूरत है। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। मुल्क में एक डिबेट हो रही है कि शायद सिस्टम में खराबी है जिसकी वजह से इमरान खान साहब भी डिलीवर करने में नाकाम नजर आते हैं। इदारों को रिजुविनेशन की जरूरत है, असर नौ तश्कील की जरूरत है। इसी सिलसिले में दो बड़े खूबसूरत आर्टिकल्स लिखे गए लेफ्टिनेंट जनरल नईम खालिद लोधी साहब की जानिब से, जिसको नेशनल डायलॉग का नाम दिया गया है। नेशनल डायलॉग वो चाहते ये हैं कि तमाम जो इंस्टीट्यूशंस हैं, तमाम स्टेक होल्डर्स हैं, तमाम लोग बैठकर फैसला करें कि मुल्क को आगे कैसे लेकर जाना है। मुल्क की जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, मेलोडीज हैं, उनका सलूशन निकालने की जरूरत है। अदरवाइज उनका ये कहना है कि ये वो सीधा सिस्टम है, ये आगे चलने वाला नहीं है, ये अवाम के लिए कुछ डिलीवर नहीं कर सकेगा। इसी सिलसिले में उन्होंने ये भी तजवीज़ किया है कि तमाम इदारों को बैठने की जरूरत है और तमाम इदारों ही को अपने रोल्स को रीडिफाइन करने की जरूरत है। नईम खालिद लोधी साहब हमारे साथ हैं। इन्होंने इंटरिम गवर्नमेंट की भी बात की है कि हमें इंटरिम गवर्नमेंट पहले एस्टैब्लिश करनी चाहिए और फिर उसके बाद एक डायलॉग हो, उसके बाद फिर चीजें डिफाइन हो अगले 15, 20 या 30 साल के लिए। नईम खालिद लोधी साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। लोधी साहब, ये नेशनल डायलॉग के नाम से जो आपने आर्टिकल्स दो लिखे हैं, ये उसी तरह की तजवीज है जिस तरह की तजवीज शाहिद खाकान अब्बासी दे रहे हैं, जिस तरह की तजवीज जस्टिस खोसा साहब भी माजी में दे चुके हैं कि ग्रैंड डायलॉग की जरूरत है, एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट की जरूरत है तमाम स्टेक होल्डर्स के दरमियान। जी, उससे क्योंकि ज्यादा तफसीलात मुझे मालूम नहीं है कि उन लोगों के ज़हन में क्या था, मैंने तो पूरी तफसील लिख के आपके सामने रख दी है, लेकिन ये लगभग वही बात है। लेकिन पहले अगर आप मुझे 30 सेकंड दें, मैं ये जरूर बताना चाहूंगा कि क्यों मैं अपने आप को क्वालिफाइड समझता हूँ इस पर लिखने के लिए, क्योंकि एक जनरल तो ऐसी तमाम बातें नहीं समझता। देखिए, मैं गांव में रहा हूँ, मैं मोहल्ले में रहा हूँ, मैं छावनी में रहा हूँ, मैंने मदरसे में तालीम हासिल की है, उर्दू मीडियम में तालीम हासिल की है, इंग्लिश मीडियम में तालीम हासिल की है, मैं इंजीनियर हूँ, मैं कोर कमांडर रहा हूँ, और आपको पता है कि मैं डिफेंस सेक्रेटरी और कुछ देर के लिए डिफेंस मिनिस्टर भी रहा हूँ। इसके अलावा बहुत बड़े कॉर्पोरेट अदारे का मैं एमडी और चीफ एग्जीक्यूटिव भी रहा हूँ। ये सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि मैंने इस निज़ाम को 360 से देखा हुआ है, इसके अंदर रहा हूँ, इसको बाहर से देखा है, ऐसे इंस्टीट्यूशन में रहा हूँ जिनके मुतालिक मुख्तलिफ बातें होती रहती हैं। तो मैं खुद इस चीज नतीजे पर पहुंचा हूं कि इतनी कड़वाहट पैदा हो चुकी है माशरे में, और इसलिए माशरे में कड़वाहट पैदा हुई है कि सबसे ज्यादा पहले स्टैंड ऑफ पैदा हुआ है तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस में। ये पहले भी ये होता था, मुखालिफ जमातें होती हैं, एक दूसरे की मुखालफत होती है, लेकिन जितनी इस दफा कड़वाहट है, जैसे एक दूसरे के गिरेबानों को अब पकड़ा जा रहा है, ऐसे पहले इतनी इसमें इंटेंसिटी नहीं थी। उसके अलावा देखिए, कोई भी इदारा वो नहीं रहा, नॉन कंट्रोवर्शियल नहीं रहा। आप उसको हायर जुडिशरी देख लें, आप नैब देख लें, आप इलेक्शन कमीशन देख लें, आप पुलिस देख लें, आप ब्यूरोक्रेसी देख लें, आप फौज देख लें। तो जब ये हालात हो कि हर अदारा कंट्रोवर्शियल हो गया, अदाराती एक टकराव नजर आपको आता है, आपको पॉलिटिकल टकराव नजर आता है, तो चाहे कोई अच्छे से अच्छा सोने का बना हुआ बंदा भी आ जाए, इस निजाम को आगे नहीं बढ़ा सकता। ये बहुत मुश्किल काम है। ये इसका एक एस्पेक्ट है। बिल्कुल सही। और दूसरा एस्पेक्ट ये है कि जो निजाम डिलीवर ना करे, चाहे वो आप वोट लेकर आए, जो मर्जी जमहूरियत का आपको एक नक्शा नजर आए, लेकिन सबसे बुनियादी जो जिसको हम म्यूनिसिपल फंक्शंस कहते हैं, पीने का साफ पानी, बुनियादी सेहत, प्राइमरी तालीम, मौके इकोनॉमिक और जस्टिस जो है उसका निजाम नीचे वाला, ये सब चीजें नापैद हैं। और मैंने फिर अपने आर्टिकल्स में इनके वजूहात मालूम करने की कोशिश की है और अपनी तरह
اپنی طرف سے کوئی سولوشن بھی دینے کی کوشش کی ہے، لیکن بنیادی طور پہ یہ ایک ٹیزر ڈاکومنٹ ہے جس کے بعد ایک ڈبیٹ شروع ہونی چاہیے، جیسے آپ آپ نے آج یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں موقع کہ دیا۔ ایک ڈیبیٹ ہو، اس کے بعد پھر کوئی جی لاہے عمل نکلے اور اس کے بعد پھر چیزیں مزید آگے بھی بڑھ سکتی ہیں؟ اچھا لودھی جی صاحب، آپ نے کہا ہے کہ شاید نظام میں بہت زیادہ خرابی، ابھی بھی آپ یہی بات کر رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی اس لیے ڈیلیور نہیں کر سکی ہے اور تمام بحران جو ہیں وہ سسٹم کی وجہ سے ہیں؟ جی، میرا یہی خیال ہے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب آنےسٹ بھی ہیں، ان کی کوشش بھی ہے، ان کا وہ چاہتے بھی ہیں کام کرنا، لیکن ہوتا یہ ہے کہ جب تک مشینری نیچے کام کرنے والی فعال نہ ہو اور رسپانسو نہ ہو، یہ کام ہو نہیں سکتا۔ ابھی ہم سب کو معلوم ہے کہ جو نظام ہے وہ گراس روٹ تک پہنچا ہی نہیں ہے، ڈسٹرکٹ گورنمنٹ صحیح نہیں، تو جب آپ یہ تو ایسے ہی ہے کہ ایک ٹینکی سے پانی شروع ہو اور نلکے تک پہنچنے سے پہلے پائپ میں ہی روک دیا جائے، نلکا تو کھلا ہی نہیں ہے۔ تو یہ جب تک سمجھ نہیں آئے گی ہمارے جو بھی حکمران ہیں، کہ جب تک آپ کا ڈلیوری کا میکنزم وہاں تک نہیں ہے، اور اس کے کوئی الٹرنیٹو نہیں ہے۔ اگر آپ کہیں کہ ہم نے یہ فورس کھڑی کر لی اور یہ لوگ جا کے یہ کام کریں گے، محلے گلی بھائی جو نظام موجود ہے اس کو فعال کریں، اس کو ایکٹیو کریں، تو گلی محلے تو تک آپ دو خود ہی پہنچ سوال جائیں گے۔ پیدا ہوتے ہیں، پھر وہ جو لیڈرشپ کا رول ہوتا ہے، اس کا مطلب اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ تمام بحران جو ہیں وہ پیدا ہو رہے ہیں، تو اس کا مطلب لیڈرشپ ان کو قابو نہیں کر سکتی، ان پر اوور کم نہیں کر سکتی؟ ایک بات، اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ پچھلے ادوار میں تو کافی سارا بہتر ڈیلیور کیا جاتا رہا ہے۔ جی دیکھیں، بات یہ ہے کہ ایک ہوتا ہے فلسفی، پلاننگ، پھر اس کی ہوتی ہے ایگزیکیوشن۔ تو یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں، ایگزیکیوشن کی بہت بڑی مشین ہے، تو جہاں تک سوچ کی تعلق ہے، لیڈرشپ کچھ بھی سوچ سکتی ہے، کر سکتی ہے، اور پچھلی حکومت نے جو ڈیلیور کیا ہے بنیادی طور پہ کچھ چند جگہوں پہ کنسنٹریٹ کر کے اپنی پوری توجہ اور بہت زیادہ محنت کر کے ڈیلیور کیا ہے، اور وہ اس کا نتیجہ بھی نکلا ہے، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ایسا ہوا۔ اور یہ شاید یہ بھی کہیں پر ایسا کر لیں، یہ موجودہ حکومت بھی بہت کوشش کر رہی ہے، کچھ میدانوں میں ان کو کامیابی بھی حاصل ہو رہی، لیکن بہت بڑا ملک ہے، بہت زیادہ لوگ افیکٹڈ ہیں، اور وہ جو بات کرتے ہیں نا جی ہمیں یہ فوج جو ہے وہ پڑھاتی ہے یا بتاتی ہے کہ ہمارا نیشنل انٹرسٹ کیا ہے، ارے نہیں بھائی، نیشنل انٹرسٹ ایک ہی ہے، اور وہ ویلفیئر آف دی پیپل آف پاکستان، اور ویلفیئر آف دی پیپل آف پاکستان سپریم نیشنل انٹرسٹ ہے، اور اگر اس کے لیے اس کے پیچھے آپ نہیں گئے، اس کے لیے آپ نے کوئی میکنزم نہیں بنایا، اس کے لیے آپ نے ڈیلیور نہیں کیا، اگر وہی پولیس ہے، وہی جوڈیشری ہے، وہی رشوت ستانی ہے، وہی سب کچھ ہے، اور جو جب چاہے جس چیز کا بحران پیدا کر دیتا ہے، آپ کا کیا خیال ہے یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ آپ کا ٹوٹل کنٹرول نہیں ہے، دیٹ میکنزم از مسنگ، وہ مشینری از مسنگ۔ تو اس کے یہ ایسے ہی ہے کہ آپ اگر انجن رکھ دیں گاڑی میں اور باقی نہ ایکسل ہو، نہ گیئر ہو، نہ کچھ ہو، تو آپ کا یہ گاڑی چل کیوں نہیں؟ ریاست پر عوام کا جو اعتماد ہے وہ کم ہو رہا ہے، اس کا بہت زیادہ فقدان ہے۔ نعیم صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ نے انٹرم گورنمنٹ بھی پرپوز کی ہے جو ججز پر، جو آرمی جنرلز پر اور جو بیوروکریٹس پر مشتمل ہوگی، اس کا خاکہ آپ کیا پرپوز کر رہے ہیں؟ جی اصل میں اس سے پہلے ایک بات میں نے اس میں کی ہے، اور وہ ہے یہ جو نیشنل ڈائیلاگ ہے، یہ اس گورنمنٹ کے سلسلے سے پہلے کی میں نے جو پرپوز کیا وہ یہ ہے، میں نے یہ کہا ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جو ہے یا کونسل، اب تو کمیٹی اس کا نام ہے، اس کو ایکسپینڈ کیا جائے، یہاں پہ یہ چیز ڈسکس کی جائے جو میں جو بات کر رہا ہوں، اور اس کو ایکسپینڈ کرنے کا مطلب اس کے اندر جوڈیشری کو بھی لے کر آئیں، اس کے اندر پولیس چیف کو بھی لے کر آئیں، اس کے اندر ٹاپ بیوروکریٹ کو بھی لے کر آئیں، اور وہاں بیٹھ کر، بلکہ میڈیا کا بھی میں نے کہا ہے کہ میڈیا کے جو بہترین ذہن ہے اس میں وہ خود ہی بے شک آگے کر دیں، ایک یا دو لوگ ان کے ہونے چاہیے، اس کے بعد وہ بھی ایک بہت بڑا پلر ہے ہمارا۔ یہ بیٹھ کر سب سے پہلے اپنی اپنی غلطی مانے، سینے پہ ہاتھ رکھے، فوج بھی، جوڈیشری بھی، پولیٹیشنز بھی، اور میں نے پھر اندر ذکر کیا ہے کہ کیا کیا لوگوں نے خرابی کی ہے، اور وہ اس کی ڈیٹیل میں جب ہم کبھی جائیں تو جا سکتے ہیں، وہاں پر بیٹھ کے اس چیز کا ادراک پیدا آپ کریں کہ جی کمیشن ہم آف سب سے ٹروتھ کی غلطی، بات کر رہے ہیں؟ جی ریکنسیلیشن اینڈ ٹروتھ کی بات کر رہا ہوں، وہ یہاں پر ہو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی لیول کے اوپر، اس کے بعد پھر ایک انٹرم سیٹ اپ بنایا جائے جس پہ سب لوگ، اس کے لیے صاف ظاہر ہے اگر آپ کو کسی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی ضرورت ہے تو چونکہ تمام لوگ ادھر موجود ہوں گے، تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز، دے شوڈ گو فار دیٹ امینڈمنٹ، اور اگر مثال کے طور پہ نیشنل گورنمنٹ کا پروویژن نہیں ہے آپ کے کانسٹیٹیوشن میں تو وہ پروویژن پیدا کیا جائے، اور سب لوگ اچھا، مانیں یہ کہ جو اس کی نیشنل ضرورت ہے۔ گورنمنٹ کے پروویژن کی بات کر رہے ہیں، یہ ٹائم باؤنڈ ہوگا؟ اس میں کیا تھوڑے ٹائم کے لیے آپ سجیسٹ کر رہے ہیں یا یہ پرماننٹ سولوشن ہوگا؟
یہ پرماننٹ تو نہیں ہو سکتا، کیونکہ ہم الٹیمیٹلی تو ہم نے جمہوریت ہی کی طرف جانا ہے. ہم یہ چاہ رہے ہیں، یہ میرے ذہن میں یہ ہے کہ جو جمہوری نظام ہمارا اس وقت چل رہا ہے، پہلی بات تو یہ پتا ہونا چاہیے کہ دنیا میں اس وقت بحث شروع ہو گئی ہے کہ یہ جو مادر پدر آزاد کیپٹلزم ہے، جس میں کوئی کیپ نہیں ہے، جو جتنے مرضی پیسے بنا لے، جو مرضی منافع خوری کر لے، آپ اس کو نہیں کہہ سکتے بھی تم نے یہ کیوں کہ اس اچھا لیے کہ نعیم جمہوریت صاحب، میں. مجھے ایک چھوٹا سا بریک لینی ہے، اسی بات سے کنٹینیو کریں گے، ایک جی چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، نعیم خالد لودھی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. نعیم صاحب، آپ اپنی بات بھی کنٹینیو کیجئے، اور دوسرا جی آپ جس نظام کی بات کر رہے ہیں یہ کسی اور ملک میں بھی ہے، اور نیشنل گورنمنٹ کا جو سوال کیا تھا اس پر بھی جواب دیجئے. جی نیشنل گورنمنٹ کا تو میں نے جیسے بتایا وہ تو بعد کی بات ہے، پہلے اس کے لیے امینڈمنٹ وغیرہ کرنی. میں یہ کہہ رہا تھا کہ جمہوریت میں جو ایک خرابی جو اوور آل پائی جا رہی ہے، جس پہ لوگ بات کر رہے ہیں، پوری دنیا پہ بحث کر رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ پاپولزم جو ہے، پاپولر ہونا جو ہے، یہ جو ابیلٹیز ہیں ان کے اوپر چھا گیا ہے. جس نے بھی یہ ایتھنز میں یا گریکس نے جب جمہوریت کا تصور دیا تھا تو ان کے ذہن میں یہ تھا کہ ایسے لوگ جو بہت ذہین ہوں، اور ایسے لوگ جو اپنے کام میں بہت اچھے ہوں اور لوگ بھی ان کو چاہیں، وہ اوپر آئیں. ابھی ہم نے وہ پاپولزم اور چاہنے والی بات تو رکھ دی سامنے، اور لوگ مختلف فساد کے وجہ سے، مختلف جو دباؤ کی وجہ سے بھی اور وجوہات کی بنا پہ ووٹ تو لے لیتے ہیں، لیکن عوام کو یہ پتہ لگانے کا کوئی انتظام نہیں ہے کہ یار یہ اہل کتنا ہے. ابھی آپ جیسے مثال کے طور پہ ابھی بہت سارے لوگ جب آ گئے تو ہمیں بعد میں پتہ چلا کہ یار یہ تو کوئی کر ہی نہیں سکتا. تو یہ بہت ضروری ہے کہ اہلیت کا کوئی نہ کوئی بالکل انتظام صحیح. کیا جائے. میرے ہاں جی، ایک تو یہ دوسرا یہ ہے کہ وہ میں نے بات کی تھی کہ کیپٹلزم مادر پدر آزاد نہیں ہو سکتا، کہ ایک بندے کے پاس 5 مرلے کا گھر بھی نہیں ہے، دوسرا جو ہے نا 5 ایکڑ میں گھر بنا کے بیٹھا جی، ہوا ہے، ایک بندے کی تنخواہ 25,000 بھی نہیں ہے، دوسرا 25 لاکھ لے رہا ہے. ایسے نہیں ہو سکتا. ریفارمز کی اس میں ضرورت ہے. اچھا یہ بتائیے کہ جو نیشنل گورنمنٹ، انٹرم گورنمنٹ آپ اپوز کر رہے ہیں، اس کے فیچرز کیا ہونے چاہیے؟ جی میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یہ پہلے بات تو اس وہاں پہ ڈسکشن کے بعد، امینڈمنٹ کے بعد، یہ جو ہماری سپیریئر جوڈیشری ہے، کیونکہ ان کے اوپر پھر بھی باقی انسٹیٹیوشن کے مقابلے میں تھوڑا سا اعتماد بہتر ہے نیوٹرلٹی کا. اس میں بھی صاف ظاہر ہے کہ جو میں نے کہا ہوا ہے کہ لیٹرل انٹریز نہیں ہونی چاہیے، ایک کارڈر ہونا چاہیے، لیکن وہ تو خیر وہ جب یہ ہم تفصیل سے بات کریں گے ہر ایک انسٹیٹیوشن کی تب بات آئے گی. تو وہ ہیڈ کریں، اور اپنے ساتھ ایسے نان کنٹروورشل لوگ جس پہ زیادہ تر جو جماعتیں ہیں وہ بھی اتفاق کریں، اور ان کے ایک گورنمنٹ بنائیں. اور وہ یہ جو آگے پھر میں نے تجویز دی ہے کہ کس طریقے سے ریفارمز، پولیٹیکل ریفارمز، جوڈیشل ریفارمز، ملٹری کی ریفارمز، پولیس ریفارمز، بیوروکریسی کی ریفارمز، اور اس میں سارا کچھ میں نے اس میں ذکر کیا ہوا ہے کہ ہمیں کیا کچھ کرنا چاہیے. یہ سارے کام وہ کرے. اس کے بعد اپنا مینیفیسٹو بنا کے، نئے مینیفیسٹو جو کہ جس پر لوگ یقین کر سکیں اور جو امپلیمنٹیبل ہوں. ایسے نہیں کہ ہم اتنے تو کروڑ یہ کر دیں انٹرم گے اور سیٹ اتنے اپ لاکھ. ججز پر، جنرلز پر، بیوروکریٹس پر مشتمل ہونا چاہیے، ٹیکنوکریٹس پر مشتمل ہونا چاہیے؟ جی ایسے لوگ جو کہ جن کا جو اپنا اپنا کام جانتے ہوں. بالکل صحیح. صاف ظاہر ہے دفاعی امور کے لیے آپ کو جنرل رکھنا پڑے گا، اکنامک امور کے لیے آپ کو اچھے اکانومسٹ رکھنے تو پڑیں یہ گے. اسی طریقے کتنی بڑی کیبنٹ ہونی چاہیے، یا کتنی بڑی انٹرم گورنمنٹ ہونی چاہیے؟ کیا سائز ہونا ہاں اس چاہیے؟ کا تو دیکھیں، اس کا سائز کیا ہوگا، اس کی ڈوریشن کیا ہوگی، اس کو کام کتنا، یہ اس سلسلے میں تو میں بھی اتنی گہرائی میں گیا نہیں ہوں، نہ میں اس کے لیے کوالیفائڈ ہوں. اسی لیے میں چاہتا ہوں اس پہ بحث کر کے، اس پہ بات چیت کر کے سب لوگ اس پہ اتفاق کریں اور آگے چلیں. بالکل میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ جب تک آپ مشینری کو ٹھیک نہیں کرتے، بالکل جب تک صحیح ہے. اپنے سارے جن اداروں نعیم کا میں صاحب، نے آپ نام لیا ان چاہتے کو ہیں ٹھیک یہ نہیں کرتے. ڈائیلاگ آج سے سٹارٹ ہو جائے یا 5 سال پورے ہو جائیں اس گورنمنٹ کے؟ دیکھیں جی، یہ گورنمنٹ تو اگر یہ ڈائلاگ آج بھی شروع ہو تو اس گورنمنٹ کے تو 5 سال تب بھی پورے ہو جائیں گے. یہ ڈائلاگ کوئی چھوٹا ڈائلاگ نہیں ہے، اس جی، میں ٹائم لگے گا اس کو آپ کو شروع کرنے. لیکن اسی گورنمنٹ کے دور کے اندر یہ ہونا چاہیے میرے اپنے خیال میں، تاکہ اگلی گورنمنٹ آپ پھر نے ہمیں اسی طریقے کی نہ کانسٹیٹیوشن میں بھگتنی پڑے. آئینی ترامیم بھی پرپوز کی ہیں کہ کانسٹیٹیوشن وہ ہونا چاہیے جس سے لوگوں کو فائدہ ہو سکے. جی تو اس میں تو کوئی شک و شبے کی گنجائش ہی نہیں ہے. وہ کانسٹیٹیوشن جس میں لوگوں کو نہ انصاف ملے، لوگوں کے نہ آپ عزت کی حفاظت کر سکیں، نہ ان کے مال کی حفاظت کر سکیں، اور جن لوگوں نے ان کی عزت کی حفاظت کرنی ہے وہی ان کی عزت کے درپے ہوں،
جہاں پر تعلیمی نظام ایسا ہو کہ 1500 قسم کے نظام چل رہے ہوں، بالکل جہاں صحیح پر ہے۔ تعلیمی اسکولوں کے باہر منشیات عام بک اچھا رہی ہیں اور بالکل کوئی صحیح اس ہے۔ پر کچھ اچھا کر نہ سکے۔ آپ نے اپنے آرٹیکل میں یہ بھی لکھا ہے کہ آپ کو عسکری حلقوں سے بہت زیادہ سپورٹ ملی ہے اس آرٹیکل کے لکھنے کے بعد، عسکری حلقوں میں اس کو سراہا گیا ہے۔ جی میں مطلب یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ میرے کوئی ٹاپ لیڈرشپ سے بات چیت ہوئی ہے اس قسم کا، لیکن بہت سارے لوگ ہیں سینئر بھی، سرونگ بھی، ریٹائرڈ بھی، میرا خیال ہے کہ ان کی یہی امنگ ہے، کیونکہ بنیادی طور پہ، اور میرا خیال ہے کہ سول سوسائٹی میں بھی لوگ یہی چاہ رہے ہوں گے کہ ملک ترقی کرے، لوگوں کو، جو غریب لوگ ہیں ان تک ڈلیوری ہو۔ کون نہیں چاہے گا، چاہے فوجی ہو، چاہے غیر فوجی ہو، چاہے جج ہو، چاہے وکیل ہو، کون یہ بات نہیں چاہے گا۔ اچھا نعیم صاحب، عسکری حلقے جب بات کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ فوج کا جو رول ہے وہ کافی لارجر ہے، تو کیا فوج اپنے لارجر رول سے وڈرا کر جائے گی؟ دیکھیں، میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اگر یہ معاملہ شروع ہو تو فوج کے اندر سے بھی آپ کو ایسے ایلیمنٹس نظر آ جائیں گے آپ کو، کیونکہ میں ایک بات میں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتا ہوں۔ چلیں، جنرل باجوہ کو میں بہت عرصے سے جانتا ہوں، جی صاحب ذرا میں ان کا سینئر تھا، اور یہ جمہوریت کے اس قدر حامی ہے کہ میں آپ کو کیا کوئی لمبی سٹوری کیا سناؤں۔ بعض اوقات یہ لڑ پڑتے تھے اپنے سینئر کے ساتھ کہ آپ یہ کام نہ کریں، یہ انٹرفیئرنس ہے، بلکہ ہم سمجھتے تھے کہ انٹرفیئرنس نہیں ہے، ہمارا کام ہے، لیکن ان کے خیال میں تو ان جیسا جمہوریت پسند شخص، مجھے نہیں پتا اب ان کا فریم آف مائنڈ کیا ہے، کیونکہ اب تو باجوہ ڈاکٹرین وغیرہ کی بات بھی ہوتی ہے، ابھی آئی ڈونٹ نو۔ تو یہ بہت بڑا ایک میں سمجھتا ہوں اپرچونٹی ہے کہ یہ جو اس وقت کھیپ ہے جرنیلوں کی، ان کے موجودگی میں آپ یہ کچھ کر لیں، لیکن یہ خدا را مجھے کوئی ان کا ریپ نہ سمجھے کچھ، میں تو اپنے طور پہ یہ کام کر رہا ہوں، اور ہو سکتا ہے مجھے ان کی طرف سے جھاڑی پڑ جائے کہ یہ تم کیوں کر رہے ہو اور تمہیں کس نہیں، نے یہ آپ تو کام کرنے کے سینئر لیے ہیں، کہا۔ آپ کو کیسے جھاڑ پڑ سکتی ہے؟ نہیں اچھا نہیں، یہ کچھ بھی بتائیے، ہو سکتا ہے۔ جی کیا کہہ رہے ہیں؟ کچھ بھی ہو سکتا ہے؟ ہاں جی، ہو سکتا ہے جی، اچھا اب تو میں ریٹائرڈ ہوں جی۔ اچھا ریٹائرڈ ہے۔ اچھا لودھی صاحب، ابھی آپ کی جنرل باجوہ صاحب سے کوئی ملاقات ہوئی ہو یا بات چیت اسی ٹاپک پہ ہوئی ہو؟ نہیں ہوئی، کافی عرصے سے ہماری ملاقات نہیں ہوئی، اور وہ کافی بزی ہیں، اور میں چونکہ اپنے ان کاموں میں لگا رہتا ہوں، لکھائی پڑھائی میں، تو ہماری کافی عرصے سے کوئی ملاقات نہیں، اور خاص کر اس قسم کے کسی ٹاپک پر گفتگو نہیں ہوئی۔ میں صرف امید رکھتا ہوں، کیونکہ ایک جنرل وائب جو ہوتی ہے اتنے بڑے انسٹیٹیوشن کی، وہ کسی نہ کسی طریقے سے مل جاتی ہے، تو مجھے نظر آیا کہ پولیٹیکل سرکلز میں یہ چیز بہت، جیسے آپ نے نام لیا، جوڈیشل سرکلز میں یہ چیز عام ہے، لوگ تنگ آئے ہوئے ہیں، تو اگر یہ کسی طریقے سے مان جائیں، بالکل صحیح ہے، فوج بھی مان جائے، آپ یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ سب سے بڑا انسٹیٹیوشن تو وہ ہے، اگر وہ اس چیز پہ رضامند ہو جائے تو میرا خیال ملک کے لیے بہت فائدہ ہوگا۔ ملک کے لیے بہت فائدہ ہوگا۔ نعیم خالد لودھی صاحب، آپ کا بہت شکریہ، انشاءاللہ دوبارہ بھی آپ سے نشست ہوگی، شو کا وقت ختم ہو گیا، انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی، کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔